वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान का सैलाब के दौरान ही चीन का तारीखी दौरा, इस दौरे के अहम मकासद क्या हैं? पाक भारत जंग के बाद पाकिस्तान अमरीका का पसंदीदा तरीन मुल्क कैसे बन गया? अमरीकी अखबार के इंकशाफात। अमरीका की यूक्रेन को $179 मिलियन के फजाई दिफाई निज़ाम की फरोख्त की मंजूरी। उधर अमरीका से इतलात है कि अमरीकी अदालत ने सदर ट्रंप के ज्यादातर आलमी टैरिफ्स गैर कानूनी करार दे दिए हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं खबरगाम और मैं हूं एहतशाम रहमान। नाज़रीन, वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान शहबाज शरीफ चीन के तारीखी दौरे पर चीन पहुंच चुके हैं। तियानजिन एयरपोर्ट पर उनका भरपूर इस्तकबाल किया गया। वो शंघाई ताउन तंजीम या SCO सरबराह इजलास में शिरकत और अहम मुलाकातें करने के लिए वहाँ पर तशरीफ ले गए हैं। रवानगी से पहले समाजी राब्तों के प्लेटफॉर्म X पर अपने खुसूसी पैगाम में वज़ीर-ए-आज़म ने लिखा कि वो तियानजिन में SCO के शंघाई ताउन तंजीम के 25वें सरबराहान ममलिकत के इजलास में शिरकत करेंगे, जबकि बीजिंग में फाशिज़म पर दूसरी जंग अज़ीम में फ़तह की 80वीं सालगिरह की तकरीब और जो खुसूसी परेड होने जा रही है चीन में, जिसमें चीन अपने भरपूर दिफाई कुव्वत का इजहार करेगा दुनिया के सामने, उसमें शिरकत करेंगे। और शहबाज शरीफ ने अपने पैगाम में मजीद कहा कि वो चीनी सदर शी जिनपिंग और दीगर आलमी रहनुमाओं से मुलाकात के मुंतज़िर हैं ताकि चीन के साथ पाकिस्तान की हर मौसम की स्ट्रेटेजिक ताउन पर मबनी मिसाली शराकतदारी को मजीद फ़रोग़ दिया जा सके। उन्होंने कहा कि इस दौरे का मकसद खित्ते के दीगर अहम ममालिक के साथ ताल्लुकात को बेहतर बनाना, इलाक़ाई ताउन को बढ़ाना, कसीरुल-जहती रवाबित को मजबूत करना और अमन व खुशहाली के मुश्तरका अहदाफ को आगे बढ़ाना है। नाज़रीन, वज़ीर-ए-आज़म हाउस से जारी बयान के मुताबिक चीनी सदर शी जिनपिंग की दावत पर शहबाज शरीफ के साहम दौरे में नायब वज़ीर-ए-आज़म और वज़ीर ख़ारिजा सागदार, वज़ीर इत्तलात अताउल्लाह तारड़ और मुशीर तारिक फ़ातमी भी हमरा हैं। और वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ शंघाई ताउन तंजीम की सरबराही इजलास से खिताब करेंगे, जहाँ वो पाकिस्तान की खित्ते में अमन की कोशिशों, इलाक़ाई रवाबित में इजाफे और खित्ते की अवाम की तरक्की के फ़रोग़ के हवाले से पाकिस्तान का मौक़िफ़ पेश करेंगे। और वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान खित्ते में मौजूद ममालिक पर मौसमियाती तब्दीली के मुज़र असरात बशमूल बढ़ती हुई कुदरती आफात के नए चैलेंजेस पर रोशनी डालेंगे। इसके अलावा वज़ीर-ए-आज़म सरबराही इजलास में शरीक आलमी रहनुमाओं से अहम मुलाकातें करेंगे और फिर वज़ीर-ए-आज़म चीन के दारुल-हुकूमत बीजिंग जाएंगे, जहाँ चीनी सदर शी जिनपिंग की खुसूसी दावत पर चीनी पीपल्स वॉर ऑफ रेजिस्टेंस में फ़तह की 80वीं सालाना तकरीबात में शिरकत करेंगे, परेड देखेंगे। वज़ीर-ए-आज़म की चीनी सदर शी जिनपिंग और वज़ीर-ए-आज़म ली चियोंग से दो तरफ़ा मुलाकातें भी होंगी। वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान चीन पाकिस्तान तिजारती ताल्लुकात के फ़रोग़ और पाकिस्तान में चीनी सरमायाकारी में इजाफे के लिए चीन में मुनक़िदा दूसरी बिज़नेस सरमायाकारी कॉन्फ्रेंस B2B बिज़नेस की सदारत भी करेंगे। इसके अलावा वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान चीनी कंपनियों के सरबराहान से मुलाकातें करेंगे, उन्हें हुकूमत की सरमायाकार दोस्त पॉलिसियों के बारे में आगाही के साथ साथ पाकिस्तान में सरमायाकारी की दावत भी देंगे। इस दौरान वहाँ पर जो है आलमी रहनुमा मौजूद होंगे, जिनमें रूसी सदर पुतिन, इसके अलावा शुमाली कोरिया के जो सदर हैं किम जोंग उन भी मौजूद होंगे। ईरान के सदर डॉक्टर मसूद पेज़ेश्कियान भी इस मौके पर मौजूद होंगे चीन के अंदर। तो ये बड़ी अहम मुलाकातें होने जा रही हैं और पाकिस्तान को भरपूर इसका फ़ायदा उठाना चाहिए। बिलखुसूस भारत की जो आबी जारियत है, इसे पूरी दुनिया के सामने एक्सपोज करना चाहिए। उधर नाज़रीन, पाक भारत जंगबंदी पर भारतीय वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी के रद्द-ए-अमल ने अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप को ऐसा मुश्तिल किया है कि अमरीकी हुकूमत की नज़र में भारत के मुकाबले में पाकिस्तान पसंदीदा तरीन मुल्क का दर्जा अख्तियार कर गया है। अमरीकी अखबार ने अपनी रिपोर्ट में बताया कि ट्रंप के पहले दौरे सदारत में भारत कई लिहाज से ट्रंप इंतजामिया की कुर्बत में रहा। फौजी हिकमत अमली बनाने वाले भी इंडो पैसिफिक इलाके में भारत को खुसूसन चीन के खिलाफ चौकीदार करार देते रहे, जबकि 9/11 के वाक़े के बाद से पाकिस्तान की खातिर जो है वो अमेरिका ने भारत के साथ राब्ते बढ़ाए थे, पाकिस्तान का इमेज मुतासर हुआ था। अमरीकी अखबार के मुताबिक कांग्रेस से पहले खिताब में ट्रंप की जानिब से दहशतगर्दी के खिलाफ पाकिस्तान की 27 से सूरत हाल बदलना शुरू हुई और वाशिंगटन में पाकिस्तान की वकालत करने वाले नए चेहरे सामने आने लगे। अखबार के मुताबिक पहलगाम वाक़े का इल्ज़ाम लगाकर भारतीय वज़ीर-ए-आज़म ने पाकिस्तान पर हमला किया तो वो भारतीय फ़ौज की बर्तरी दिखाने का इरादा किए हुए थे। तब पाकिस्तान की जानिब से भारत के कई हथियारे मार गिराए जाने के सबब इसके बड़ी हद तक मनफी असरात सामने आए। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर की अमरीकी सदर से व्हाइट हाउस में तारीखी मुलाकात जोराना भी दिया गया। अखबार का यानी अमरीकी अखबार का कहना है कि पाक भारत जंगबंदी में सदर ट्रंप का किरदार बड़ा अहम था और दोनों मुल्कों पर उन्होंने जोर दिया कि कशीदगी ख़त्म करें। पाकिस्तान ने ट्रंप की बात मान ली, डोनाल्ड ट्रंप की सताइश की और उन्हें नोबेल अमन इनाम के लिए नामजद भी कर दिया। इस तरह ट्रंप को अजमत मिली, जबकि भारत ने इस बात की ही तरदीद कर दी कि अमन कायम करने में सदर ट्रंप ने कोई किरदार अदा किया था। अखबार ने लिखा कि पाक भारत तनाज़े के बाद नरेंद्र मोदी का दौरा वाशिंगटन में मुमकिन ना हो सका, जबकि सदर ट्रंप ने पाकिस्तानी फौज के सबसे ताकतवर शख्स फील्ड मार्शल आसिम मुनीर की व्हाइट हाउस में लंच पर मेज़बानी की। अमरीकी अखबार के मुताबिक अक्सर हंगामा खेजी का शिकार खित्ते में आर्मी चीफ आसिम मुनीर का एहतराम
ایک ایسے شخص کے طور پر کیا جاتا ہے جو مشکل حالات میں بھی انتہائی پرسکون اور باصلاحیت رہتے ہیں۔ امریکی اخبار کے مطابق فیلڈ مارشل عاصم منیر کو جنگ روکنے پر شکریہ ادا کرنے کے لیے مدعو کیا گیا تھا اور امریکی صدر ٹرمپ کی جانب سے بھی یہ کہا گیا۔ اخبار نے لکھا کہ اسٹریٹجک آؤٹ لک میں جنرل عاصم منیر کی مستقل مزاجی نے ڈونلڈ ٹرمپ کو متاثر کیا اور صدر ٹرمپ کا فیلڈ مارشل عاصم منیر سے تعلق بڑھا اور ایک ماہ بعد ہی صدر ٹرمپ نے پاکستان کے ساتھ انتہائی غیر معمولی اقتصادی سمجھوتے کرنے کا اعلان کر دیا، جبکہ روس سے تیل خریدنے پر ڈونلڈ ٹرمپ نے بھارت پر کہیں زیادہ ٹیرف عائد کر دیا۔ اخبار کے مطابق یہ سوال اب بھی قائم ہے کہ پاک امریکہ تعلقات کتنے پائیدار ہیں، کیونکہ ٹرمپ انتظامیہ تو شاید اسلامات کو پسندیدگی سے دیکھ رہی ہے، مگر یہ واضح نہیں کہ واشنگٹن میں اس بات پر ادارہ جاتی اتفاق رائے ہے یا نہیں ہے۔ اخبار کے مطابق مودی پاکستان سے بدلہ لینے کے لیے سندھ طاس معاہدے کو معطل رکھ سکتے ہیں۔ پانی کو ہتھیار کے طور پر استعمال کرنے کی وجہ یہ بھی ہو سکتی ہے کہ بی جے پی کو بہار کے الیکشن میں کڑے امتحان کا سامنا ہے اور ٹرمپ انتظامیہ کی جانب سے بلوچستان لبریشن آرمی کو جو دہشت گرد قرار دیا جانا مودی کو وارننگ ہے کہ وہ پاکستان میں مداخلت سے باز رہے۔ اخبار نے لکھا کہ صورتحال میں یہ دیکھنا بھی باقی ہے کہ آیا نریندر مودی دنیا کے طاقتور ترین شخص یعنی ڈونلڈ ٹرمپ سے جھگڑا مول لیتے ہیں یا نہیں۔ امریکی اخبار کے مطابق کم یاب معدنی ذخائر یا آئل اینڈ گیس سیکٹر میں پاک امریکہ تجارتی تعلقات وسیع ہوتے ہیں تو بھارت کے مقابلے میں پاک امریکہ تجارت کا حجم تبدیل ہو سکتا ہے، اور امریکی اخبار کے مطابق وائٹ ہاؤس کی توجہ فیلڈ مارشل عاصم منیر کی جانب ہے اور اب یہ اہم ہوگا کہ پاکستان اپنے معاشی اور فوجی پتے کیسے کھیلتا ہے تاکہ ٹرمپ پاکستان سے خوش رہیں۔ ادھر عالمی تناظر میں ناظرین، امریکہ روس یوکرین جنگ بندی کے حوالے سے تو بات چیت چل ہی رہی تھی، لیکن اس دوران امریکہ نے ایک بڑا اسٹیپ لے لیا ہے۔ امریکہ نے یوکرین کو تقریباً $180 بلین کے فضائی دفاعی نظام کی فروخت کی منظوری دے دی ہے، اور غیر ملکی خبرسہ ادارے کے مطابق امریکی محکمہ خارجہ نے تصدیق کرتے ہوئے کہا ہے کہ یوکرین کو پیٹریوٹ ایئر ڈیفنس سسٹم کے ممکنہ فروخت کی منظوری دے دی گئی ہے، اور امریکی محکمہ خارجہ کا بتانا ہے کہ پیٹریوٹ ایئر ڈیفنس سسٹم کی لاگت کا تخمینہ تقریباً $180 ملین ہے۔ اس سے قبل امریکی صدر ٹرمپ نے گزشتہ ماہ اعلان کیا تھا کہ امریکہ یوکرین کو پیٹریوٹ ایئر ڈیفنس سسٹمز فراہم کرے گا تاکہ وہ روسی حملوں کا مقابلہ کر سکے، اور یہ ہتھیار ایک نئے معاہدے کے تحت یوکرین کو بھیجے جائیں گے، جس کے تحت نیٹو کچھ ہتھیاروں کی قیمت امریکہ کو خود ادا کرے گا۔ اور آخر میں آپ کو بتائیں کہ امریکی صدر ٹرمپ کو ان کی ٹیرف پالیسی پر تھوڑا سا دھچکا بھی لگا ہے۔ امریکی عدالت نے صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی جانب سے لگایا کہ زیادہ تر عالمی ٹیرفز غیر قانونی قرار دے دیے ہیں۔ غیر ملکی خبرسہ ایجنسی کے مطابق امریکی اپیلز کورٹ نے صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی جانب سے لگایا کہ کئی عالمی ٹیرف کو غیر قانونی قرار دیا تاہم انہیں فی الحال برقرار رکھنے کی اجازت دی گئی ہے، اور امریکی فیڈرل سرکٹ کورٹ آف اپیلز کے 4/7 کے فیصلے نے ماتحت عدالت کے اس موقف کی توثیق کی کہ ٹرمپ نے ہنگامی اقتصادی اختیارات کا استعمال کرتے ہوئے وسیع پیمانے پر ٹیرف عائد کر کے اپنے اختیارات سے ہی تجاوز کیا ہے۔ تاہم عدالت نے ٹرمپ انتظامیہ کو اپیل دائر کرنے تک ٹیرف 14 اکتوبر تک برقرار رکھنے کی اجازت دی ہے۔ عدالتی فیصلے کے بعد ٹرمپ نے اپنے سوشل میڈیا پلیٹ فارم ٹروتھ سوشل پر رد عمل دیتے ہوئے کہا کہ عدالت کا یہ فیصلہ امریکہ کو تباہ کر دے گا۔ ٹرمپ نے کہا کہ تمام ٹیرف اب بھی نافذ ہیں۔ ٹیرف پر فیصلہ سنانے والی اپیلز کورٹ غلط اور جانبدار تھی۔ امریکی سپریم کورٹ کی مدد سے ٹیرف کو قوم کے فائدے کے لیے استعمال کریں گے۔ واضح ہے کہ یہ فیصلہ صدر ٹرمپ کے لیے ایک دھچکا سمجھا جا رہا ہے، جنہوں نے ٹیرف کو اپنی وسیع اقتصادی پالیسی کا ایک اہم ہتھیار بنایا ہے، اور اس فیصلے سے یورپی یونین جیسے بڑے تجارتی شراکت داروں کے ساتھ ہونے والے معاہدوں پر بھی سوال اٹھ گیا ہے، اور یہ بھی غیر یقینی ہے کہ اگر سپریم کورٹ نے ٹرمپ کے حق میں فیصلہ نہ دیا تو امریکہ نے جو ان محصولات کے تحت اربوں ڈالر جمع کیے ہیں ان کا کیا ہوگا۔ ناظرین، یہ بھی آپ کو پتہ چلے کہ امریکہ کے صدر ٹرمپ نے دنیا کے مختلف ممالک پر جوابی ٹیرف عائد کیے تھے، اور اسی پر ان کے مختلف ممالک سے کشیدگی بھی چل رہی ہے۔ ناظرین، آج کے اس ولاگ سے فی الوقت اتنا ہی۔ احتشام الرحمان کو اجازت دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔